Assalamualaikum everyone. This is your course in charge, Dr. Nikhat Sarwar. Today I would like to start my another session about course Radio News Reporting and Production. In this session, we will discuss some characteristics of broadcast news writing. लास्ट टाइम मैंने आपको कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स बताए थे basically in the form of art of news writing. So first of all, I would like to remind those. थोड़ा सा मैं briefly उनको बता दूं, फिर आज के हम आते हैं news characteristics पे. Last time मैंने आपको बताया था about news writing. News writing is an art and a more difficult art when it is meant for broadcasting because it is a writing for ear. ठीक है, एक बहुत मुश्किल आर्ट होता है ये फॉर ब्रॉडकास्टिंग, क्योंकि आप इसमें जो है आपके पास इमेज नहीं होता है, आप सिर्फ अपने वर्ड से, अपने अल्फाज से जो है सुनने वाला है, लिसनर है, ठीक है, उस तक अपनी बात पहुंचा रहे होते हैं. तो आपके पास उसमें जो है गलती के चांसेस बहुत कम होते हैं कि आपकी गलतियां जो होती हैं, मिस्टेक्स होती हैं, वो फौरन जो है वो आ जाती है, वो पकड़ में भी आ जाती है. तो आपको बड़ा केयरफुल रहना पड़ता है. ठीक है, वैसे तो किसी भी मीडियम को ले लें आपने, मुश्किल होता है चीज़ों को ज़ाहिर है लेके चलना, लिखना और पढ़ना और प्रेजेंटेशन भी उसकी, बट स्पेशली फॉर रेडियो आपके पास सिर्फ क्योंकि आपको बोलना होता है और आपके जो है अल्फाज, उनका चुनाव और ग्रामेटिकली आपने चीज़ों को लेके चलना होता है. इन्वर्टेड पैरामीटर स्टाइल हम यूज़ कर रहे होते हैं. ठीक है, हमारी जो है बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं कि हमने ग्रामेटिकली भी उनको देखना होता है, कुछ वॉइसेस का, टेंसेस का ख्याल रखना होता है हमें, टाइटल्स, डेट, डे, इन चीज़ों को फोकस में करना होता है, क्योंकि जो हम मेन हमारी जो कोशिश होती है जो लिसनर है, ठीक है, तो उसको सुनने में, ठीक है, और समझने में, ठीक है, इसमें गैप ना हो कि वो इसमें सुन कुछ और है, समझ कुछ और है. तो आपने बड़ा केयरफुली चलना होता है. आप डेट्स भी बता रहे होते हैं तो आपने उसको भी बड़े केयरफुली चीज़ों को लेके चलना होता है. ठीक है, आपने ब्रीफली डिफाइन करना होता है, ग्रामेटिकल मिस्टेक की भी कोई गुंजाइश नहीं होती है, आपको हमेशा करेक्ट ग्रामर यूज़ करनी होती है. इंफॉर्मेशन आप जो है मोस्ट इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हमेशा आप फर्स्ट उसमें दे रहे होते हैं, गुड लीड्स दे रहे होते हैं. जैसे कि लास्ट टाइम भी मैंने बताया था, हेडिंग्स का आपने ख्याल रखना होता है. यू हैव टू यूज शॉर्ट सेंटेंसेस एंड यू हैव टू राइट द वे पीपल टॉक, यूज कॉन्ट्रैक्शंस, एब्रीविएशंस भी. बाज़ दफ़ा एब्रीविएशंस आपको जो है आप सिर्फ एब्रीविएशंस से काम नहीं चलता है, बाज़ दफ़ा आपने उसके पूरा डिफाइन भी करना होता है. ठीक है, जो चीज़ें लोगों के माइंड में होती हैं उसी को सामने रख के आपने, ठीक है, चलना होता है. तो बाज़ टाइम ऐसा होता है कुछ वर्ड ऐसे होते हैं, ठीक है, जिसकी अगर आप डिटेल में बताएंगे तो लोगों को समझ नहीं आएगा. ठीक है, लेकिन अगर आप उसको शॉर्ट वे में, शॉर्ट सेंटेंसेस में या शॉर्ट वे में बताएंगे तो लोग उसको ईजिली समझ लेंगे. ठीक है, तो आपने अपने लिसनर्स के मेंटल लेवल को भी देखना होता है. ठीक है, उस लिहाज से फिर आपने अपनी चीज़ों को, और ये चीज़ें ऐसी होती हैं कि ये जो न्यूज़ राइटर है, ठीक है, तो वो उसको रोज़ नहीं बताई जाती हैं, उसको ये चीज़ें ज़ाहिर है जो लिखता है तो उसको चीज़ें पता चल जाती हैं. तो इन चीज़ों का हमें ख्याल करना होता है. ठीक है, एब्रीविएशंस का हो गया, ठीक है, कुछ ऐसे टेक्निकल वर्ड्स होते हैं बाज़ दफ़ा जो जर्नलिस्टिक टर्म्स होती हैं, उनको हमें माइंड में रखना होता है कि वो हम किस तरह बताएंगे. एग्जैजरेशन की कोई गुंजाइश नहीं होती है. ठीक है, आपने जब भी लिखना है तो एग्जैजरेशन वाले फैक्ट नहीं आने चाहिए. ठीक है, तो चलेंगे जैसे जैसे ये पॉइंट्स मैं आपको बताती जाऊंगी, चीज़ें क्लियर करती जाऊंगी. अभी हम वन बाय वन मैं आपको चीज़ें बताती हूँ, ताकि बहुत ज़्यादा चीज़ें भी एक साथ समझना मुश्किल हो जाती हैं. तो कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो मैं आपको वन बाय वन बताती चली जाऊंगी. Okay, come to first characteristics of radio news writing or broadcast news writing.
First, write for the ear. We get only one opportunity to make ourselves understood. In newspapers, you were writing for the eye. In broadcast, you will write for the ear. We have to make every sentence we write very clear so that listeners understand what we are talking about after having heard it only once. ठीक है, आपके पास रेडियो में सिर्फ एक चांस होता है, ठीक है, इसलिए आप जो आपका लिसनर्स होता है उस तक आपकी बात फौरन इमीडिएट पहुंचानी होती है और आपके पास अपनी बात पहुंचाने का एक चांस होता है, ठीक है, क्योंकि आपके पास पीछे कोई इमेज नहीं होता है. अगर आप वो चांस मिस कर लेंगे तो फिर वो मैसेज नहीं पहुंच पाएगा, ठीक है. तो इसमें आपको बहुत केयरफुल होने की जरूरत होती है. आपने वर्ड्स अल्फाज जो आप यूज कर रहे होते हैं वो बड़ा सोच समझ के लिखना होता है और ऐसे वर्ड यूज करने होते हैं जिनके दो मायने ना निकल रहे हों, ठीक है, मीनिंग उनकी बहुत ज्यादा और वो बहुत ज्यादा कॉमन वर्ड्स हों जो लोगों की यूज में हो, ठीक है, लोग उसको समझ जाएं. बहुत ज्यादा लिटरेरी वर्ड ना हो कि उनको मायने ही समझ नहीं आए, ठीक है. अगर मीनिंग ही समझ नहीं आएगा तो डेफिनेटली वो मैसेज आपका कैसे कन्वे होगा. तो बी केयरफुल, यू आर राइटिंग फॉर द ईयर्स नॉट फॉर द आईज, ठीक है. अखबार में अगर आपको कोई चीज समझ नहीं आती है तो उसमें ये एडवांटेज होता है आप अखबार दोबारा पढ़ लेते हैं, ठीक है. एक न्यूज समझ नहीं आई, आपने एक दफा पढ़ लिया, दूसरी दफा भी पढ़ लिया तो चीजें क्लियर हो गई. लेकिन आपके पास रेडियो में ये चांस नहीं होता है, आपने एक ही दफा में अपने लिसनर को जो अपना मैसेज होता है वो देना होता है. तो यहाँ पे आपको बहुत केयरफुल रहने की जरूरत होती है. Broadcast script should be read aloud so that the writer can hear how it will sound when the words are spoken. ठीक है. एक तरीका ये है कि आप जब भी स्क्रिप्ट लिख लें, आपके पास आए, ठीक है, न्यूज कास्टर के पास आए तो उसको अलाउड जोर से पढ़े, ठीक है, ताकि बाज दफा जो होते हैं साउंड, एक तो प्रैक्टिस की बहुत जरूरत होती है, आपने हमेशा प्रैक्टिस करके आना होता है, ठीक है. विदाउट प्रैक्टिस आप कभी भी नहीं रेडियो स्क्रिप्ट पढ़ते हैं. और जो लिखने वाला था उसके लिए उसको भी ये चाहिए कि जब वो लिख रहा है तो खुद भी, ठीक है, एक लाउड पढ़ के अपने आप को, ठीक है, वो एक दफा जरूर सुने, ठीक है. कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जो हम साउंड इसके स्पोकन सही नहीं आ रहे होते हैं तो फिर आपको वर्ड चेंज करने का भी आपके पास ये अपॉर्चुनिटी होती है, लेकिन जाहिर है ये काम आपने स्क्रिप्ट लिखते हुए करना होता है. तो बी केयरफुल अबाउट रीडिंग. जब आप रीड कर रहे हैं तब भी आपने बड़ा केयरफुल रहने की जरूरत होती है. नाउ कम टू नेक्स्ट विच इज इन्वर्टेड पैरामीटर स्टाइल, ठीक है. इट मींस स्टोरी स्ट्रक्चर. इन्वर्टेड पैरामीटर स्टाइल इज एन इंटरनेशनल स्टाइल ऑफ न्यूज राइटिंग. आपको मैं पहले भी हमेशा क्लास में बता चुकी हूँ कि ये स्टैंडर्ड वे ऑफ राइटिंग न्यूज है जो हम डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखते हैं अकॉर्डिंग टू देयर इम्पोर्टेंस. हेडिंग होती है, इंट्रो होता है, इंट्रो में आपने 5Ws 1H से रिलेटेड जितने भी, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट डब्ल्यूज होते हैं वो आप इन्वर्टेड पिरामिड स्टाइल में इंट्रो में दे रहे होते हैं, डिटेल्स दे रहे होते हैं और फिर एंड कर रहे होते हैं, ठीक है. तो यहाँ भी आपने सेम स्टाइल में चलना होता है, ठीक है. आपने वही इन्वर्टेड पिरामिड स्टाइल में न्यूज देनी होती है, बट बाज़ दफा कुछ न्यूज ऐसी होती हैं, ठीक है, जो जिसमें आप इस पैटर्न से हट भी सकते हैं, बट इट डिपेंड अपॉन के न्यूज क्या है, ठीक है. नॉर्मली जो हार्ड न्यूज होती हैं रिलेटेड टू करंट अफेयर्स और एक्सीडेंट्स और इस तरह की, तो वो हम इन्वर्टेड पिरामिड स्टाइल में ही दे रहे होते हैं. और जो फीचर होती है, सॉफ्ट न्यूज होती है, तो उसमें आप थोड़ा सा इन्वर्टेड पिरामिड स्टाइल से हटके भी न्यूज दे सकते हैं. तो ये सेम वे है यहाँ पे भी. इन्वर्टेड पिरामिड स्टाइल रिमेन द बेसिस ऑफ मैनी stories, especially hard news stories, which means begin with the most important facts and continue with facts of lesser and lesser importance. ठीक है, सबसे पहले आप मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट दे देते हैं और उसके बाद उसको डिसेंडिंग ऑर्डर में उससे कम इंपॉर्टेंट लेसर लेसर और फिर लीस्ट जो इंपॉर्टेंट होता है वो आप एंड में दे रहे होते हैं. In broadcast writing, we also use the inverted pyramid style. We build stories in descending order of the facts. The end of longer broadcast news stories either should contain a summary statement. ठीक है, हो सकता है कि एंड में आप एक समरी स्टेटमेंट दे दें, या आपके पास गुंजाइश होती है, बट नॉर्मली हम इसको इन्वर्टेड पिरामिड स्टाइल में ही लिखते हैं. लेकिन बाज़ दफा कुछ न्यूज ऐसी होती हैं जो हम इससे थोड़ा सा
ہٹ کے بھی دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تھوڑی سی آپ کے پاس اس میں گنجائش ہوتی ہے, لیکن یہ ہے کہ وہ ہارڈ نیوز نہ ہو. ٹھیک ہے, کوئی بھی نیوز ہو ایونٹ سے ریلیٹڈ ہو, فار ایگزامپل فلاور ایگزیبیشن ہے تو اس میں آپ تھوڑی سی اس چیز کو انورٹڈ پیرامڈ اسٹائل سے ہٹ کے بھی فلاور ایگزیبیشن سے ریلیٹڈ نیوز دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ آلدو کے اور انورٹڈ پیرامڈ اسٹائل نیوز رائٹنگ جو ہے وہ میڈیا, چاہے کوئی بھی میڈیا, ریڈیو, ٹی وی آپ یا پھر یہ نیوز پیپر, ٹھیک ہے, وہ سارے جو ہیں ہم لوگ یہ اس میں انورٹڈ پیرامڈ اسٹائل ہی یوز کرتے ہیں. دین کم ٹو نیکسٹ, used conversational tone. Broadcast writers use conversational tone. Broadcast writing is a bit less formal than print writing. Is use common words but use them very well. When write, follow the rules of grammar in the form of sentences and construction of sentences. Broadcast news writing as compared to traditional news writing means newspapers, آپ اس میں a little bit formal ہوتے ہیں, less formal ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ جو ہیں conversational tone, ٹھیک ہے, like آپ کسی سے بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے ایک جو آپ کے اپنے لسنر ہے, ٹھیک ہے, اس کو ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے, اسے ایک افیکشن اور اپنائیت والا آپ نے رول پلے کرنا ہوتا ہے, تو آپ نے وہ تھوڑا سا کنورسیشنل ٹون کرنا ہوتا ہے, ایسے کہ جیسے آپ اس سے بات کر رہے ہوں. ٹھیک ہے, اسٹوری ٹیلنگ سارٹ آف آپ نے اسٹائل یوز کرنا ہوتا ہے. تو آپ نے اس میں تھوڑا بہت براڈ کاسٹ نیوز رائٹنگ از اے بٹ لیس فارمل دین پرنٹ رائٹنگ. ٹھیک ہے, پرنٹ رائٹنگ میں آپ نے کوئی ایسا افیکشنیٹ اور یہ دوستانہ اور کنورسیشنل ٹون نہیں, جو فیکٹس اینڈ فگرز ہیں آپ نے اس کو ایز اٹ از لکھنا ہوتا ہے. بٹ ریڈیو میں آپ کے پاس یہ گنجائش ہوتی ہے کہ آپ تھوڑا سا کنورسیشنل ٹون لیں, آپ جو ہے اسٹوری ٹیلنگ ٹائپ میں بھی لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن آپ کا سینٹینس ڈیفینیٹلی یہ آپ کو کانسنٹریٹ آپ خود کر رہے ہوں گے کہ آپ کو گرامیٹیکل آپ اس کو کس طرح لے کے چلیں گے, صحیح گرامیٹیکل ہونا چاہیے, اس میں سینٹینس کی کنسٹرکشن ایسی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, کہ اس کے دو معنی نہ نکل رہے ہوں. ٹھیک ہے, اور پھر یہ اس کے لیے ریکاسٹ جو نیوز ریڈر ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ سینٹینس اس طرح بنائے جائیں, ان کی فارمیشن ایسی ہو کہ بہت طویل لانگ سینٹینسز نہ ہو کہ گرامیٹیکلی وہ وہاں پہ جو نیوز کاسٹر ہے وہ الجھ جائے اور الفاظ کی ادائیگی صحیح نہ کرے. ٹھیک ہے, لائک کچھ ایسے سینٹینس ہوتے ہیں جہاں پہ آپ کو مڈل میں جو ہے وہ بہت زیادہ ایمفیسس کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یا پاز کرنا ہوتا ہے, یا کسی ایک ورڈ کو آپ نے اس طرح پڑھنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اس کے مفہوم صحیح طرح سمجھ آ جائیں. ٹھیک ہے, جیسے کہ ایک ورڈ ہے روکو مت جانے دو. ٹھیک ہے, میں نے کلاس میں بھی بہت دفعہ آپ کو ایگزامپل دیا, اس کو آپ بہت طرح سے پڑھ سکتے ہیں, روکو مت جانے دو, روکو مت جانے دو. ٹھیک ہے, تو یہ ایسے سینٹینس ہیں. تو یہ جو نیوز کاسٹر ہے اور جو لکھنے والے ہیں, ٹھیک ہے, ان کو ہی اس کے بارے میں پتا ہوگا. تو یہ بی کیئرفل کہ لکھتے ہوئے آپ نے تھوڑا سا ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے, کیونکہ آپ جو لکھ رہے ہیں ریڈیو کو لکھ رہے ہیں اور سننے والوں کو اس میں کوئی پرابلم محسوس نہیں ہونی چاہیے. Come to next, which is use contraction. A contraction make broadcasting sound. A contraction make broadcasting sound much more natural and conversational. A contraction is a word made by shortening and combining two words. آپ نے جب ریڈیو اسکرپٹ لکھ رہے ہیں آپ, تو آپ نے اس میں کانٹریکشن یوز کرنی ہے. ٹھیک ہے, کیوں؟ a contraction made broadcasting sound much more natural. ٹھیک ہے, اس میں ایک نیچرل افیکٹ آنا چاہیے. جس طرح آپ بات کر رہے ہوتے ہیں اور بول رہے ہوتے ہیں, تو آپ نے ریڈیو نیوز اسکرپٹ میں بھی وہی کنورسیشنل ٹون ہی یوز کرنی ہوتی ہے with the help of these contraction. آپ دو ورڈ کو
ठीक है, कंबाइन कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि लिखने की भी बात हो रही है, जाहिर है आप जिस तरह लिखते हैं तो वो रिप्रेजेंट इसी तरह होगा, वो उसी तरह जो है न्यूज कास्टर उसको पढ़ेगा, तो बी केयरफुल कि आप जिस तरह बोलते हैं आपने उसी तरह ही लिखना है, ठीक है। जैसे एक वर्ड है कैन नॉट, कैन प्लस नॉट, ठीक है, आप इसको कांट लिखते हैं, डू प्लस नॉट डोंट, आई प्लस हैव, आई हैव, तो आप इसको जिस तरह आप बोल रहे हैं आप इसी तरह लिखेंगे, ठीक है। तो आपने इसमें क्या करना है, यूज करना है, यू हैव टू यूज कॉन्ट्रैक्शंस। तो इट इज बिकम्स इट्स, इट इज आप अलग नहीं लिखेंगे, इट इज बिकम्स इट्स, ही इज बिकम हीज, आई एम बिकम्स आई एम, आई ए एम नहीं लिखेंगे आप, आई एम, ठीक है, क्योंकि लिखने में आप जिस तरह लिखेंगे जो न्यूज पढ़ रहे हैं वो उसको उसी तरह, तो कोशिश ये करें कि आप इस तरह लिखें विद द हेल्प ऑफ कॉन्ट्रैक्शन ही आप अपना स्क्रिप्ट न्यूज का लिखें, ताकि पढ़ने वाले को उसमें कोई मसला ना पेश आए, ठीक है, वो उसको एज इट इज पढ़ ले। वरना एक बार दफा ये होता है कि आप न्यूज पढ़ने बैठते हैं तो आपकी बाज दफा जबान भी, ठीक है, टंग स्लिप हो जाती है और आप उसको सही तरह नहीं पढ़ पाते हैं, तो ठीक है, तो इसमें या तो आप ब्रैकेट में ये दोनों लिख लें, और बेहतर ये कि आप जिस टोन में आपने ये पढ़वाना है आप उसी को, ठीक है, उसी को यूज करें और उसी तरह लिखें। देन कम टू नेक्स्ट, declarative sentences. In broadcast writing, we use short declarative sentences. Declarative sentences mean any action or speech that makes a statement. Declarative sentences mean any action or speech that makes a statement, और डिक्लेरेटिव सेंटेंसेस स्टेट्स ऑफ फैक्ट्स, ठीक है, कोई फैक्ट्स बता रहे हो या फिर आप कोई स्टेटमेंट बता रहे हो, तो नॉर्मली आप डिक्लेरेटिव सेंटेंसेस यूज कर रहे होते हैं, ठीक है, आप आप कोई क्वेश्चन नहीं कर रहे होते हैं, ठीक है, आप क्वेश्चन नहीं कर रहे हैं, आप एक फैक्ट बता रहे हैं, ठीक है, जो आप अपने लिसनर्स को या तो फिर कोई स्टेटमेंट के बारे में आप उनको इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, ठीक है, लाइक जैसे ही रन्स, शी सिंग्स, आपने कोई ऑपोजिट क्वेश्चन नहीं करना है आपने, ठीक है, आपने सिर्फ स्टेट्स, फैक्ट्स, एक्शन ये बताने हैं अपने ऑडियंस को, ठीक है। फॉर एग्जांपल एक वर्ड है आई लव रेड कलर, ठीक है, तो आपने इसको आई लव रेड कलर ही लिखना होगा, ठीक है, आप ये नहीं लिखेंगे व्हाट कलर डू यू लाइक, आपने इसको आई लव रेड कलर है तो आपने एक सिंपल वे में इसको बता देना है, ठीक है, एक सिंपल से सेंटेंस में इस बात को आपने अपने लिसनर्स तक पहुंचाना है, ताकि उनको ये स्टेटमेंट जो है फौरन समझ आ जाए और ये इन द फॉर्म ऑफ क्वेश्चन ना हो, ठीक है, आप क्वेश्चन नहीं कर रहे हैं उनसे कि क्या आपको कौन सा कलर पसंद है, आपने डायरेक्ट उनको इसके बारे में सिर्फ बताना है। देन कम टू नेक्स्ट, यूजेज ऑफ सब्जेक्ट एंड वर्ब, ठीक है, ब्रॉडकास्ट न्यूज राइटर्स जो है वो सब्जेक्ट और वर्ब अपनी वो ब्रॉडकास्ट न्यूज राइटिंग में दोनों चीजें यूज कर रहे होते हैं, ठीक है, बट आपने कोशिश ये करनी चाहिए कि सब्जेक्ट और वर्ब, ठीक है, ये एक दूसरे से बहुत ज्यादा क्लोज हो, ठीक है, तो इससे क्या होगा, अच्छा ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होते हैं, बट ये इन चीजों को फॉलो करना चाहिए, ठीक है, डेफिनेटली ये होता है कि अगर आप इन चीजों को फॉलो करेंगे तो लोग आपकी बात जल्दी समझेंगे, और ये डेफिनेटली कुछ टेक्निक्स हैं, ठीक है, दीज आर दी, जिसको हमने कैरेक्टरिस्टिक्स का नाम दिया, बेसिकली दीज आर दी टेक्निक्स ऑफ ब्रॉडकास्ट न्यूज राइटिंग, ठीक है, तो अब आप इसमें ये नहीं कि होता नहीं है या नहीं किया जाता है, वो अलग चीज है, बट नॉर्मली होना यही चाहिए, कुछ ये रूल्स हैं, कुछ टिप्स हैं जो हमें फॉलो करने चाहिए फॉर राइटिंग रेडियो स्क्रिप्ट, ठीक है, कीप द सब्जेक्ट एंड द वर्ब as close to each other as possible,
कि सब्जेक्ट और वर्ब को आपने एज क्लोज टू ईच अदर एज पॉसिबल, जितना पॉसिबल हो, तो इससे क्या होगा, आपके जो मीनिंग है, ठीक है, वो बड़ी, उसमें कोई मसला नहीं होगा, लोग फौरन आपकी बात जो है समझ जाएंगे, और एक चीज कन्वर्सेशनल टोन होती है बोलने में, और ये चीजें ये बेटर होती हैं, ठीक है। जैसे मैं आपको दो सेंटेंस बता रही हूँ, अब आप देखिएगा कि इसमें से कौन सा सेंटेंस आप समझते हैं जिसमें के सब्जेक्ट और वर्ब क्लोज हो रहे हैं, ठीक है, क्लोजली इन पे बात हो रही है। एक सेंटेंस है, पुलिस दिस मॉर्निंग अरेस्टेड अ सस्पेक्ट। पुलिस दिस मॉर्निंग अरेस्टेड अ सस्पेक्ट। इसी सेंटेंस को अगर मैं दूसरी तरह बोलना चाहूं, दिस मॉर्निंग पुलिस अरेस्टेड अ सस्पेक्ट। दिस मॉर्निंग पुलिस अरेस्टेड अ सस्पेक्ट। इसमें आपको क्या चीज नजर आ रही है, सब्जेक्ट एंड वर्ब कम क्लोज टू ईच अदर, ठीक है। तो आपने जितना इनको करीब लाना है, क्लोज करना है, तो वो बेटर है, और वो एक अच्छा साउंड भी क्रिएट करता है, और समझ भी उसको जल्दी आएगा। पुलिस दिस मॉर्निंग अरेस्ट अ सस्पेक्ट। दिस मॉर्निंग पुलिस अरेस्टेड अ सस्पेक्ट, ठीक है। तो क्योंकि इसमें सब्जेक्ट और वर्ब करीब है, तो ये ज्यादा बेटर साउंड प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट आप आ जाते हैं, नेक्स्ट टू प्रेजेंट अ फ्यू फैक्ट्स। हमें जो है बाज दफा बहुत सारे फैक्ट्स आ जाते हैं, ठीक है, बहुत सारी चीजें होती हैं जो एक साथ हम अपने लिसनर्स को बता देते हैं, तो उससे क्या होता है, लिसनर्स जो है वो एक कंफ्यूजन, ठीक है, बड़ा कंफ्यूज हो जाता है उनका माइंड, इतने सारे फैक्ट्स वो बाज दफा जो है समझ नहीं आ रहे होते हैं उनको, कि तो एक साथ बहुत सारे फैक्ट्स आप ना बताएं, ठीक है। बेहतर है कि आप वेल डेवलप्ड फैक्ट्स बता दें इन प्लेस ऑफ अ लॉट ऑफ फैक्ट्स, ठीक है। एक कोई भी खबर आती है किसी भी पर्सनालिटी से रिलेटेड है, उस पर्सनालिटी से रिलेटेड बहुत सारी चीजें हैं, तो हर चीज आपको बतानी है, और शायद न्यूज़पेपर में तो फिर भी आपके पास गुंजाइश होती है कि आप ये चीजें लिख दें, ठीक है, क्योंकि स्पेस का भी थोड़ा इतना मसला नहीं होता है, टाइम ड्यूरेशन, ज़ाहिर है हमें रेडियो में एक लिमिटेड टाइम में अपनी मैसेज देना होता है, बहुत सारी जो न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सारी खबरें भी हमें देनी होती है, चाहे वो 5 मिनट का न्यूज़ बुलेटिन हो, 10 मिनट का हो, तो हमने उसमें टाइम भी हमारे पास लिमिटेड होता है, ठीक है। तो हमने बहुत ज़्यादा जो है केयरफुली चलना होता है, अपने टाइम को भी देखना होता है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ न्यूज़ भी उसमें एडजस्ट करनी होती है, तो इसलिए हम कुछ चीज़ों का एज कम्पेयर टू न्यूज़पेपर यहाँ रेडियो पर ज़्यादा ख्याल करते हैं। So it's better to present a few well-developed facts than lots of little bits of information. Listeners are apt to get lost. Too much information in a short amount of time is not good. Too much information in a short amount of time is not good. ठीक है, क्योंकि आपके पास शॉर्ट होता है, टाइम पीरियड शॉर्ट होता है, रेडियो में आप बहुत ज्यादा देर तक बात नहीं कर सकते हैं, तो आपने जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है, विच इज रिलेटेड टू योर पर्सनैलिटी, जो भी है, पर्सनैलिटी है, इवेंट है, मिसहैप है, ठीक है, आप जिस चीज की भी बात कर रहे हैं, जो प्रेजेंट सिचुएशन है, कोई पॉलिसी है, तो जो भी फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं, आपने मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर्स को आप उठा लें और उस पर बात करें, और बाकी जो चीजें हैं, ठीक है, डिटेल्स उसकी गुंजाइश नहीं होती। और ये आपका ही काम है, राइटर का काम है, ज़ाहिर है, जो लिख रहा है न्यूज़, उसका काम है, उसको पता होगा कि कौन सी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है, जो लिसनर्स को सुनाने बतानी ज़रूरी है, ठीक है। इन्फॉर्मेशन आपने देनी है, बेसिकली हम क्या कर रहे होते हैं, न्यूज़ में इंफॉर्मेशन ही दे रहे होते हैं, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपने देनी है, और जो इसमें भी आपने लीस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, उनकी पर्सनैलिटी से रिलेटेड बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, लेकिन आपने हर चीज को एक साथ नहीं देना होता है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप देते हैं, बाकी आप जो है वो रख दें, या तो फॉलो अप आएगा उस न्यूज का तब उसमें चली जाएगी, या फिर वो अगर टाइम नहीं है तो आप नहीं दे सकते हैं। ओके, कम टू नेक्स्ट, यूज एक्टिव वॉइस। एक्टिव वॉइस इज द चॉइस ऑफ ब्रॉडकास्टर्स. Write in active voice unless the sentence sounds strange when you read it aloud. Passive voice are fairly rare. Always make the subject of a sentence active rather than passive.
ٹھیک ہے. ایک تو آپ نے ایکٹیو وائس میں لکھنا ہے. نارملی آپ جو ہے جو ایک پسندیدہ طریقہ ہے وہ فار ریڈیو اسکرپٹ رائٹنگ فار براڈ کاسٹنگ کہ آپ نے ایکٹیو وائس میں لکھنا ہے. ٹھیک ہے. پیسو وائس فیئرلی ریئر. ٹھیک ہے. ایسا تو نہیں ہوگا کہ کبھی بھی نہ لکھا جائے, لیکن ریئر ہوتا ہے, کم ہوتا ہے, اور اس کو اوائڈ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. ایکٹیو وائس میں آپ نے لکھنا ہے, اور پیسو وائس کو آپ موسٹلی یوز کریں, اوائڈ کریں. ٹھیک ہے. اب ایک ورڈ میں آپ کو سینٹینس بتا رہی ہوں. The police officer was hit by a single shot fired by Paul. The police officer was hit by a single shot fired by Paul. ٹھیک ہے. یہ آپ کا جو ہے ایک سینٹینس ہے. اب اس کو اگر ہم اس طرح پڑھتے ہیں, Paul fired a single shot at the police officer. ٹھیک ہے. This is much better than the police officer was hit by a single shot fired by Paul. ٹھیک ہے. یہ آپ اس میں بھی ایکٹیو وائس, ٹھیک ہے, زیادہ مفہوم کو ظاہر کر رہے, کم الفاظ میں آپ کا جو ہے مفہوم زیادہ آسانی سے سمجھ آ جائے گا. ٹھیک ہے. تو always use active voice. اچھا, ایک اور اس میں آپ کو ایگزامپل دے رہی ہوں ایکٹیو وائس کی. A speech was given by the governor. یہ پیسو. اس کا اگر آپ ایکٹیو کریں, the governor gave a speech. ورڈز کم ہے, بات وہی ہے, بٹ ایکٹیو وائس میں یہ زیادہ کلیئر ہو رہی ہے. A speech was given by the governor. This is passive. Always trying to use active voice. The governor gave a speech. کم الفاظ میں آپ نے زیادہ سے زیادہ بات کرنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. آپ نے کنسائز پریسائز وے میں چلنا ہوتا ہے ریڈیو براڈ کاسٹنگ میں. تو always use active in place of passive voice. Come to next. Broadcast writer use present or future tense when appropriate. ٹھیک ہے. جب ضرورت ہو آپ present اور future tense use کرتے ہیں. Because we are doing news, not history. ٹھیک ہے. آپ کو history نہیں بتا رہے ہیں کہ آپ پاس میں چلے جائیں. The use of present tense gives the impression that something is happening now, is often appropriate, especially in the first line of a story. اب اس کی example لکھ لیں آپ کہ آپ نے present tense اور future tense کو کس طرح use کرنا ہے. ٹھیک ہے. example ہے, doctor says they are surprised at the length of the hospital waiting list. اس سینٹینس کو اگر ہم اس طرح بولیں, ڈاکٹرز ہیو ایکسپریس سرپرائز ایٹ دی لینتھ آف ہاسپٹل ویٹنگ لسٹ. ٹھیک ہے. صحیح دونوں ہے, بٹ آپ نے کیونکہ پریزنٹ وے میں چلنا ہوتا ہے تو یہ زیادہ بہتر ہے. ڈاکٹر سیز they are surprised at the length of the hospital's waiting list. Okay, come to next. Broadcast stories are written in today's language. ٹھیک ہے. ہمیشہ براڈ کاسٹ اسٹوری میں آج کی لینگویج یوز ہوتی ہے, آج کی. ٹھیک ہے. آپ نے کوئی ایسی چیز نہیں دینی ہوتی ہے جو پرانی ہو. ٹھیک ہے. آپ نے ہمیشہ جو ایک ٹائملینس والا فیکٹر ہے وہی اسی کو یوز کرنا ہوتا ہے. The word yesterday isn't allowed in the lead sentence of broadcast news writing. Using today language doesn't mean using the word today. ٹھیک ہے. اس کا یہ مطلب نہیں آپ صرف ٹوڈے یوز کریں. آپ نے آج کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو آج کی زبان استعمال کرنی ہوگی. فار ایگزامپل, police are continuing to investigate. Police are continuing to investigate indicates that something is going on today without us having to use the word today. ٹھیک ہے. اس میں آپ ٹوڈے کا ورڈ یوز نہیں کر رہے ہیں, لیکن آپ کو یہ سمجھ آ رہا ہے کہ police are continuing the investigate. ٹھیک ہے. آپ یہ پتا چل رہا ہے کہ آج کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. تو ضروری نہیں آپ ٹوڈے کا ورڈ یوز کریں, لیکن آپ نے آج کی زبان, آج کی لینگویج, ٹوڈیز لینگویج میں بات کرنی ہے. ٹھیک ہے. آئی تھنک دس از انف فار ٹوڈیز سیشن. ابھی اس سے ریلیٹڈ بہت ساری کیریکٹرسٹک اور بھی ہیں, وہ میں آپ کو اگلے سیشن میں بتاؤں گی.
ایک دفعہ میں بس اب ریپیٹ کر دیتی ہوں تاکہ اگر میں اب آگے چلوں گی تو اس کے ابھی مزید اور ہیں چیزیں، ٹھیک ہے. تو پھر میں آپ کو اس میں تھوڑے سے کوئی ریٹن ورک بھی کروانا چاہوں گی، ٹھیک ہے. میں آپ کو کچھ ایسے سینٹینسز دوں گی جو سینٹینسز آپ نے ابھی جو میں نے آپ کو کیریکٹرسٹکس بتائے ہیں اور ابھی جو اگلی کلاس میں بتاؤں گی اگلے سیشن میں، ٹھیک ہے. اس کے بعد میں آپ کو تھوڑا سا کام دوں گی. آپ کا یہ میں کچھ سینٹینسز دوں گی، آپ وہ سینٹینسز نوٹ کریں گے اور پھر ان سینٹینسز کو آپ یہ سارے کیریکٹرسٹکس یوز کرتے ہوئے چینج کریں گے، جس میں ساری میں نے آپ کو جتنی بھی مثالیں بتائی ہیں اسٹارٹنگ سے ابھی جو میں نے لکھوائی ہے وہ آپ پلیز اس کو دوبارہ ایک گو تھرو کر لیں، ٹھیک ہے. فرسٹ میں نے آپ کو یہی بتایا تھا کہ رائٹ فار دی ایئر ناٹ فار دا آئیز، یہ بیسک ڈفرینس ہے ان ریڈیو اور ٹریڈیشنل نیوز میں. دین انورٹیڈ پیرامڈ اسٹائل، ٹھیک ہے. یہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ بعض دفعہ ہم انورٹیڈ پیرامڈ اسٹائل بھی یوز کرتے ہیں اور کچھ نیوز ایسی ہوتی ہیں جو اس کے علاوہ بھی ہم یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اٹس ڈیپینڈ اپون دی نیوز. دین کنورسیشنل ٹون ہونی چاہیے، ٹھیک ہے. ہمارے پاس جو ہے اسٹوری ٹیلنگ اور یہ اس طرح کی کامن ورڈز آپ یوز کریں گے. کیسے ہوگی کنورسیشنل ٹون، ٹھیک ہے، کہ آپ لوگ اس سے یوز ٹو ہو، ان کو پتا ہو کہ ٹھیک ہے آپ جو ورڈ یوز کر رہے ہیں وہ ان کے نالج میں ہو. کانٹریکشن ہم یوز کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. کانٹریکشن کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ وہ جو ریڈیو نیوز ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں، پڑھ رہے ہوتے ہیں پریزنٹرز، ان کے لیے آسانی ہوتی ہے اس کو ادا کرنے میں. دین ڈکلیریٹو سینٹینس ہونے چاہیے، ٹھیک ہے. کوشچن نہیں آپ کر رہے ہیں، آپ سیدھے جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ دے رہے ہیں. دین سبجیکٹ اینڈ ورب ایک دوسرے سے کلوز ہونے چاہیے جتنی پاسبلٹی ہے، ٹھیک ہے. جو کلوز، اس سے کیا ہوگا کہ اس کی میننگ، ٹھیک ہے، میننگ بہت ایزلی جو ہے آپ لسنر سمجھ جائے گا، ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے کہ آپ نے کوئی بہت سارے ویل ڈیولپ فیکٹس دینے سے بہتر ہے، ٹھیک ہے. بہت زیادہ فیکٹس آپ نہ دیں، کوئی چند ویل ڈیولپ فیکٹس دے دیں. بہت زیادہ کسی بھی چیز کی پرسنالٹی کے ایونٹ کے بارے میں بتائیں گے ون بائی ون تو لوگ اس سے تھوڑا ان کا جو ہے مائنڈ لاسٹ ہو جائے گا. دین ایکٹیو وائز، ٹھیک ہے. ایکٹیو وائز زیادہ بہتر ہے ایز کمپیئر ٹو پیسو وائز. آپ ریڈیو اسکرپٹ جب بھی لکھ رہے ہوتے ہیں نیوز میں تو آپ ایکٹیو وائز کو ہی لے کے لکھ رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ پریزنٹ اور فیوچر ٹینس، جیسے میں بتایا تھا کہ جہاں پہ ضروری ہو، جہاں پہ وہ صحیح لگ رہے ہوں آپ، تو نارملی اس کو آپ ان دا فارم آف پریزنٹ اینڈ فیوچر ٹینس یوز کریں گے. اور جو لاسٹ میں نے آپ کو بتایا ہے یوز ٹوڈیز لینگویج، ٹھیک ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ صرف ٹوڈے کا ورڈ کیوں نہیں، آپ کی وہ جو فارمیشن اور سینٹینس ہے وہ اس طرح ہونا چاہیے کہ یہ لگے کہ یہ کام ابھی ہو رہا ہے. پولیس آر کنٹینیوئنگ ٹو انویسٹیگیٹ. ٹھیک ہے. اس سے ریلیٹڈ جو بھی میں نے لاسٹ ٹائم بھی آپ کو جو پڑھایا تھا آرٹ آف نیوز رائٹنگ، وہ بھی اس کو بھی دیکھ لیجیے گا، ٹھیک ہے. یہ اور ابھی آج جو بتائی ہیں یہ چیزیں آلموسٹ آگے پیچھے یہ کچھ چیزیں ہی ہیں جو ان دونوں چیزوں کو آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے، ٹھیک ہے. جب بھی آپ اپنا اسکرپٹ لکھیں گے تو لاسٹ ٹائم کا بھی میرا لیکچر ضرور سنیے گا جس میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آرٹ ہے ریڈیو رائٹنگ، براڈ کاسٹ رائٹنگ ایک از اے آرٹ. اس میں پریسائز رائٹنگ آپ نے کرنی ہے. 4 C's کو اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے. 4 C's مینس کنسائز، کلیئر، کنسسٹنٹ اینڈ کمپریہنسو. اس کی میننگ بھی میں نے آپ کو بتایا تھے. دین پھر آپ نے کچھ نیوز ویلیوز کا بھی خیال رکھنا ہوتا ہے جب آپ نیوز لکھ رہے ہوتے ہیں، تو اس نیوز ویلیوز سے ریلیٹڈ بھی آپ کا ایک سیکشن ہوا ہے، وہ نیوز ویلیوز بھی آپ کے مائنڈ میں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے. دین ڈرافٹنگ بتایا تھا میں نے آپ کو کہ کچھ نیوز ایسی ہوتی ہے جو چنی جاتی ہے، ٹھیک ہے. بہت ساری نیوز آتی ہے، ساری نیوز نہیں جا سکتی ہے. آپ نے کچھ نیوز کو سیلیکٹ کرنا ہوتا ہے. اس میں جب آپ لکھ رہے ہوتے ہیں تو ڈیفیکلٹ ورڈ اوائڈ کرنے ہوتے ہیں. کچھ ایسے ورڈ ہیں ہیئر دیئر وہ آپ نے اوائڈ کرنا ہوتا ہے. آپ نام ریپیٹ نہیں کر سکتے ہیں بار بار، ٹھیک ہے. ریپیٹیشن نہیں ہونی چاہیے. ٹو مینی فگرز جو بھی میں نے آپ کو بتایا وہ نہیں ہونا چاہیے. اور لکھنے کے بعد آپ نے ایک دفعہ جو ہے اپنا اسکرپٹ پڑھنا ضرور ہوتا ہے، ٹھیک ہے. بعض دفعہ الفاظ کی ادائیگی صحیح نہیں ہوتی ہے تو آپ نے الفاظ چینج کرنے ہوتے ہیں، آپ صحیح الفاظ لکھ رہے ہوتے ہیں. اور جو بھی آپ لکھ رہے ہوتے ہیں وہ ان دا فارم آف اسٹوری ٹیلنگ، ٹھیک ہے. کوشش کریں کہ سمپل الفاظ میں، سمپل ورڈز میں زیادہ سے زیادہ بات اپنے لسنرز تک پہنچا دیں. تو اس کے لیے آپ نے ظاہر ہے کہ سمپل وے میں چلنا ہوتا ہے، کنسائز پریسائز وے میں چلنا ہوتا ہے. ارریلیونٹ کوئی بھی آپ کا مٹیریل نہیں ہوگا،
چاہے وہ نیوز ہو یا کوئی بھی کنٹینٹ ہو ریڈیو کا. ٹھیک ہے, ارریلیونٹ بات آپ نے نہیں کرنی ہوتی ہے ریڈیو میں, ہمیشہ ٹو دی پوائنٹ آپ نے لے کے چلنا ہوتا ہے ریڈیو میں. ٹھیک ہے, اور ریڈیو اسکرپٹ آپ لکھ رہے ہیں تو آپ نے ڈیفینیٹلی اس میں ہیڈ لائنس کا بھی خیال کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, شروع میں آپ نے ہیڈ لائنس دینی ہوتی ہیں, پہلے ریڈیو اسکرپٹ کا انٹرو ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ بہت دفعہ کام میں نے آپ سے کلاس میں بھی کروایا ہے, ہوپ فلی کہ آپ کو یاد ہو. اتنا بڑا گیپ آ گیا ہے تو ڈیفینیٹلی چیزیں کچھ مس بھی ہو گئی ہوں گی, بٹ آپ کو یاد ہوتا ہے کہ کوئی بھی ریڈیو اسکرپٹ ہوتا ہے ہمیشہ وہ انٹروڈکشن سے سٹارٹ ہوتا ہے, جس میں آپ صرف یہ انٹروڈکشن دے رہے ہوتے ہیں کہ یہ کہاں سے آ رہا ہے. السلام علیکم لسنرز, یو آر لسننگ ٹو کراچی یونیورسٹی ریڈیو اسٹیشن FM 90.6. ہمیشہ میں نے آپ کو انٹروڈکشن بتایا, دین آپ نے اپنا جو سبجیکٹ ہوتا ہے وہ بتانا ہوتا ہے کہ آپ کس موضوع پہ بات کرنے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ میں تو پروگرامز کا بتا رہی ہوں. ابھی ہیڈ لائن کی بات ہو رہی تھی, ہیڈ لائن پہ آ جاتے ہیں کہ ہیڈ لائن آپ نے نیوز دینی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, انٹروڈکشن دیا آپ نے, اس کے بعد آپ ہیڈ لائن دے رہے ہوتے ہیں. ٹوڈیز ہیڈ لائن کر کے 3 4 5 جو بھی آپ کے پاس نیوز ہے, پہلے آپ اس کو ان دا فارم آف ہیڈ لائن کرتے ہیں, اور پھر آپ یہ بتا رہے ہوتے ہیں نو دا نیوز ان ڈیٹیل, اور پھر وہ نیوز جو ہے آپ دوبارہ 1 by 1 کر رہے ہوتے ہیں, اور آخر میں اینڈ کر رہے ہوتے ہیں آپ. ٹھیک ہے, اینڈنگ میں بھی آپ ایک کوئی اچھا سینٹینس بول کے اپنا جو ہے اسکرپٹ اینڈ کر رہے ہوتے ہیں. اور ان چیزوں کی آپ نے ظاہر پریکٹس کرنی ہوتی ہے جب آپ لکھ رہے ہوتے ہیں. اگر آپ پیپر یوز کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, جیسے کہ اب اس ہوتا ہے ہمارا کمیونٹی ریڈیو ہے, ڈپارٹمنٹ کا ریڈیو ہے, تو ضروری نہیں ہے کہ آپ صرف اس پہ آپ سے کمپیوٹر پہ لکھایا جائے. اگر آپ نیوز پیپر پہ لکھ رہے ہیں تو پھر آپ نے اس کو ہینڈ رائٹنگ میں لکھنا ہوگا. اگر ہینڈ رائٹنگ نہیں بھی ہو, کمپوز بھی کر رہے ہو, تب بھی آپ پیپر کی ایک ہی طرف لکھ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, دونوں سائڈ پہ ہمیشہ یہ بات یاد رکھیں, اسکرپٹ ہمیشہ ایک سائڈ پہ لکھی جاتی ہے, دوسرا سائڈ اس کا جو ہوتا ہے وہ خالی ہوتا ہے, تاکہ جب آپ پڑھ رہے ہوں تو پیپر آگے پیچھے نہیں ہو جائے. اور رائٹنگ کا اپنے خیال رکھنا ہوتا ہے, پریکٹس ضرور کرنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, دس از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. کتنی بھی آپ چیزیں لکھ لیں, آپ جب اس کو پڑھنی چاہیں گے نیوز, تو اس میں آپ کو پریکٹس کی بہت ضرورت ہوتی ہے. ٹھیک ہے, وہ آگے سیشن میں آپ کو ہو سکتا ہے اگر ٹائم ہوا, اور تو کورس یہ ریپرزینٹ کس طرح پریزنٹ کرتے ہیں نیوز کاسٹرز کے لیے, کیا چیزیں ہونی چاہیے امپورٹنٹ, وہ بھی اس پہ بھی ڈسکشن ہو جائے گی. ٹھیک ہے, ابھی یہ والی چیز جو ہے, یہ جو ابھی آپ کا آج کا سیشن ہے, میں یہاں پہ اس کو اینڈ کر رہی ہوں, لیکن یہ اگلے سیشن میں جائے گا, اس کی کنٹینیوٹی رہے گی, اور اس میں جب اگلے ہو جائے گا پھر میں آپ کو ایک سمپل سا چھوٹا سا ایک پریکٹیکل ورک کراؤں گی. ٹھیک ہے, اوکے, دس از انف فار ٹوڈے سیشن. انشاءاللہ اگلی کلاس میں پھر اسی سبجیکٹ کو کنٹینیو کریں گے. اللہ حافظ.